अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल उर्दू सेंटर वॉइस। तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए उर्दू सेंटर वॉइस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। तो आइए सुनते हैं आज की वीडियो में एक हैरतनाक और पुरअसरार कहानी, खौफनाक जिन का साया। फरियादाबाद नामी एक गांव जड़ावाला से 20 किलोमीटर के फासले पर आबाद था। वहाँ करमदीन नामी एक शख्स रहता था। उसकी एक बेटी थी जिसका नाम बीनिश था और एक बेटा जो कि बीनिश से उम्र में 3 साल छोटा था, जिसका नाम फैज़ान था। बीनिश की उम्र उस वक्त 16 साल थी। वो बाकायदगी से 5 वक्त की नमाज अदा किया करती थी। उसने 8वीं तक स्कूल की पढ़ाई भी की हुई थी। उस वक्त इस गांव में सिर्फ मिडिल तक ही स्कूल था। हाई स्कूल की तालीम हासिल करने के लिए उसे अपने गांव से 30 किलोमीटर दूर जाना पड़ता था, इसलिए वो हाई स्कूल की तालीम हासिल न कर सकी। लेकिन बीनिश बहुत सलीकामंद और ज़हीन लड़की थी। उसकी ऐसी तरबियत में ज़्यादा हाथ उसकी माँ का था, जिसका नाम रुबीना बेगम था। रुबीना बेगम खुद भी 5 वक्त की नमाज अदा करती और अपनी बेटी को भी इसकी तलकीन किया करती थी। बेटी बिल्कुल अपने माँ के नक्शे कदम पर चल रही थी और एक दिन गर्मी की वजह से बीनिश ने सुबह की नमाज कमरे में पढ़ने की बजाय बाहर सहन में पढ़ी। अभी दिन नहीं चढ़ा था, हल्का हल्का अंधेरा था। वो जाए नमाज लपेटने लगी तो एकदम रुक गई। उसे ऐसा लगा जैसे उसके सामने कोई गुजरा हो। एक साया सा था। कौन है? बीनिश आहिस्ता से बोली, क्योंकि वो डर गई थी। लेकिन उसे कोई जवाब ना मिला और साया दूर होकर अंधेरे में गायब हो गया। खौफ के मारे बीनिश का दिल बैठ गया। उसने जल्दी से जाए नमाज को लपेटा और भागकर कमरे में आ गई। जब माँ ने उसकी हालत देखी तो बोली, क्या बात है बेटी, तुम घबराई हुई और खौफजदा नजर आ रही हो। बाहर कोई है माँ? एक साया सा मैंने अपने सामने से गुजरते देखा है। बीनिश जल्दी जल्दी बोली और रुबीना बेगम परेशान होकर बेटी का मुंह देखने लगी और फिर आहिस्तगी से कहने लगी, आबाद घर है बेटी, तुम वैसे ही डर गई होगी, तुम्हारा वहम होगा। आइंदा तुम खुले आसमान तले नमाज मत पढ़ना। जी बेहतर माँ जी। बीनिश अदब से बोली और बात ख़त्म हो गई। लेकिन बात ख़त्म नहीं हुई थी, क्योंकि बीनिश ने बड़ा वाज़े साया देखा था। कोई उसके सामने से गुज़र कर गया था और ये उसका वहम नहीं हो सकता था, लिहाजा उसका परेशान होना कुदरती अमर था। वो माँ की बात मानकर किचन में आ गई और चाय बनाने लग गई। फैज़ान सुबह की नमाज मस्जिद जाकर पढ़ता था, क्योंकि वो मस्जिद में कुरान पाक की तालीम भी हासिल कर रहा था। मस्जिद में जाते हुए उसने बहन को सलाम किया और बोला, बाजी आज इतवार है, मस्जिद से मैं फारिग होकर ग्राउंड में चला जाऊंगा, क्योंकि आज हमारा क्रिकेट मैच है। क्या तुमने बड़ा होकर क्रिकेटर बनना है फैज़ान? बनना तो किसान ही है ना, फिर ये क्रिकेट क्यों खेलते हो? नहीं बाजी, ये बात नहीं, एक तो वर्जिश हो जाती है, फिर यार दोस्त तारीफ़ करते हैं, फिर मैं खेलता भी बहुत अच्छा हूँ ना। बीनिश मुस्कुरा गई और फैज़ान ये कहता हुआ कि माँ को बता देना मैं घर थोड़ा सा लेट आऊँगा, मस्जिद चला गया। बीनिश फैज़ान के जाने के बाद फिर सोचों में पड़ गई। अचानक उसे एहसास हुआ कि वो किचन में तन्हा नहीं। उसने घबराकर चारों तरफ देखा और परेशान होकर बोली, कौन है? बताओ कौन हो तुम? क्यों परेशान कर रहे हो मुझे? लेकिन उसे कोई जवाब न मिला और तब उसने फिर देखा जैसे किचन के दरवाजे से कोई साया सा बाहर निकला हो और बीनिश का चेहरा फिर जर्द पड़ गया। वो खौफजदा हो गई। उसने चाय का कप जो उसके हाथ में कांप रहा था एक तरफ रख दिया और भागते हुए अपने कमरे में आ गई। चारपाई पर लेट गई और परेशान हो गई। उसका दिल बहुत तेज़ी से धड़क रहा था। उसने अपने धड़कते दिल पर दोनों हाथ रख लिए और खौफजदा अंदाज में दरवाजे की तरफ देखने लगी। उसकी माँ रुबीना बेगम ने उसे ये कहकर तसल्ली दी थी कि ये उसका वहम है, लेकिन ये वहम नहीं था। दूसरी बार उसने अपनी खुली आंखों से किचन के दरवाजे से साई को बाहर जाते हुए देखा था। अब ये उसका वहम तो हो नहीं सकता था। दूसरी तरफ रुबीना बेगम खुद परेशान थी, क्योंकि बेटी को तसल्ली तो उसने दे दी, लेकिन बेटी की बात को नज़रअंदाज नहीं कर सकती थी। लिहाजा कुछ सोचते हुए कि बीनिश किचन में चाय बनाकर पी रही होगी, उसे मज़ीद तसल्ली देने के लिए किचन की तरफ चल पड़ी। बीनिश अब बच्ची नहीं थी, जवान हो रही थी। ऐसे ही बात नहीं कह सकती थी खुद से, और ना ही वो बुज़दिल किस्म की लड़की थी। उसने सोचा कि जाकर बेटी से मज़ीद बातें करे और उसे समझाए कि आबादियों में जिन भूत नहीं होते, लिहाजा अपने वहम को दिल से निकाल दो। लेकिन किचन खाली था।
रुबीना ने देखा चाय का कप जिसमें चाय भरी हुई थी वो वहीं रखा हुआ है। इसका मतलब था कि बीनिश ने पीने के लिए चाय तो बनाई थी लेकिन पीते हुए वहीं छोड़ गई। रुबीना परेशान होकर उसके कमरे की तरफ बढ़ गई। जब बीनिश के कमरे में दाखिल हुई तो बीनिश को बिस्तर पर आलती पालती मारे बैठे देखा। उसका वजूद तना हुआ था और आंखें चढ़ी हुई थीं। उसका चेहरा सुर्ख अंगारा हो रहा था। अचानक वो बोली, ए बुढ़िया, चल बाहर जा वरना मैं तुझे मार दूंगा। रुबीना को बेटी की आवाज़ में एक मर्द की गरजदार आवाज़ सुनाई दी और रुबीना पूरी जान से लरस गई। उसका रंग जर्द पड़ गया। खौफज़दा नज़रों से बेटी को देख रही थी जो मर्दाना आवाज़ में उसे हुक्म देकर घूरे जा रही थी। तब रुबीना डरते डरते बोली, बेटी ये मर्दाना आवाज़ में क्यों बात कर रही हो? ये तुम्हें क्या हो गया है? तुमने सुना नहीं? बाहर जाओ। बीनिश के होंठों से खौफनाक मर्दाना आवाज़ दोबारा उभरी और रुबीना बाहर की तरफ भाग उठी। बाहर सहन में आकर वो दिल पर हाथ रखकर बैठ गई। उसका खामिन करमदीन खेतों में जा चुका था। उसकी वापसी शाम तक होना थी। रुबीना की तो अकल काम करना छोड़ गई। उसकी समझ नहीं आ रहा था कि वो अपनी बेटी के लिए क्या करे। कभी वो सोचती कि खेतों में अपने खामिन के पास चली जाए, लेकिन फिर ख्याल आता कि बेटी को इस हाल में छोड़कर कैसे चली जाए। अगर उसके जाने के बाद बेटी को कुछ हो जाए तो वो क्या करेगी? रुबीना एक दफ़ा फिर बेटी के कमरे की तरफ बढ़ी। अचानक से उसकी बेटी के हंसने की आवाज़ सुनाई दी। इस आवाज़ में भी रुबीना को एक मर्द के हंसने की आवाज़ सुनाई दे रही थी। रुबीना बहुत घबरा गई, लेकिन वो कमरे की तरफ मुसलसल बढ़े जा रही थी और जब कमरे के दरवाजे पर जाकर खड़ी हुई तो क्या देखती है? उसकी बेटी के बाल बिखरे हुए हैं, आंखें बहुत डरावनी और चेहरे पर शदीद गुस्सा दिखाई दे रहा था। फिर बीनिश दोबारा चिल्ला उठी और रुबीना से कहने लगी, ए बुढ़िया, तू दोबारा आ गई? लगता है तुझे अपनी बेटी की ज़िंदगी प्यारी नहीं। मैं तुझे फिर दोबारा कहता हूँ, यहाँ से भाग जा वरना मैं तेरी बेटी का वो हशर करूँगा कि तू उसे देख भी नहीं पाएगी। रुबीना तो चीखें मारती हुई मुंह पर हाथ रखे वापस सहन में आ गई। वो इस कदर खौफज़दा हो गई थी कि उसकी समझ में नहीं आ रहा था वो क्या करे और अपनी इस मुसीबत को किसके सामने बयान करे। रुबीना ने अल्लाह के हजूर गिड़गड़ा कर दुआएं करना शुरू कर दी और कहने लगी, ए अल्लाह, मेरी बेटी की हिफाजत फरमा, इसे इस मुसीबत नागहानी से निजात दे। तू ही सबका खालिक व मालिक है। मेरी बेटी तो हमेशा तेरी इबादत में मसरूफ़ रहती थी। तू ही सबकी हिफाजत करने वाला है। मेरे परवरदिगार, मेरी बेटी को इस मनहूस से निजात दे। रुबीना दुआ मांगकर फारिग हुई और फिर अचानक ही उठकर घर से बाहर की तरफ भागी। सीधा मस्जिद की तरफ गई जहां मौलवी अमानत रहते थे। मस्जिद के बराबर में ही उनका घर था। रुबीना सीधी उनके घर जा घुसी और उनकी बीवी से मौलवी साहब से मिलने की ख्वाहिश की। जब उसकी मौलवी अमानत से मुलाकात हुई तो रुबीना ने अपनी बेटी के बारे में सारा वाक़या बताया। तब मौलवी साहब कुछ गौर फरमाते हुए बोले, आपकी बेटी पर कोई आसेब ने साया डाल दिया है, किसी जिन ने कब्ज़ा कर लिया है। रुबीना रोने लगी और मौलवी साहब से कहने लगी कि मौलवी साहब, अब आप ही बताएं कि इस जिन या आसेब से किस तरह छुटकारा हासिल किया जा सकता है। मेरी तो समझ में कुछ नहीं आ रहा। मौलवी साहब रुबीना को दिलासा देने लगे और कहने लगे कि बहन, आप घबराएं मत। इसी गांव में एक बुजुर्ग हस्ती है जिनका नाम नूरदीन है। वो जिनों भूतों को काबू करने का अमल जानते हैं। क्योंकि ये काम मेरे बस का नहीं, मैं तो सीधा सादा इंसान हूँ, नमाज पढ़ाता हूँ, अल्लाह से तौबा कर लेता हूँ, लिहाजा तुम उस इंसान के पास चली जाओ। फिर मौलवी साहब को न जाने क्या तरस आया कि वो खुद उसको साथ लेकर उस बुज़ुर्ग करमदीन के पास जा पहुँचे। सलाम करने के बाद कहने लगे, सरकार, ये अपने गाँव की रुबीना बहन है। माँ बेटी पाँचों वक्त की नमाज पढ़ती हैं। ये नेक औरत है। बेटी पर किसी जिन का साया है। आज ही ये वाक़या हुआ है। ये मेरे पास आई थी लेकिन मेरे बस में कुछ नहीं, इसलिए हाज़िरी दी है कि आप कुछ इनकी मदद फरमा दें। बुजुर्ग चंद लम्हों तक रुबीना को देखते रहे, फिर आंखें बंद कर लीं। कुछ देर बाद आंखें खोलकर कहने लगे, किसने कहा था खुले सहन में नमाज पढ़ा करे? रुबीना ने परेशान होकर बुजुर्ग की तरफ देखा और बोली, शायद उसे ऐसा नहीं करना चाहिए था, लेकिन गलती तो हो गई। बुजुर्ग कहने लगे, ये इतनी भी बड़ी गलती नहीं, ऐसा हो जाता है। हमने उसे देख लिया है। वो गांव में नया नया आया है, शरारती है। धागा दम करके देते हैं, बेटी के गले में डाल देना, फिर ज़्यादा तंग नहीं करेगा। बस घबराओ नहीं, अपनी बेटी को समझा बुझा कर शाम मगरिब के बाद मेरे पास लाना, अल्लाह बेहतर करेगा।
اتنا کہہ کر نور دین نے دھاگا دم کر کے روبینہ کو دیا اور بولے اس دھاگے کو بیٹی کے گلے میں ڈال دینا اور اسے کہنا کہ ہر نماز کے بعد درود شریف کثرت سے پڑھا کرے، ساتھ ہی چاروں کل بھی، میرا اللہ اس پر رحمت کرے۔ ہم بھی کوشش کریں گے کہ وہ بچی کو زیادہ تنگ نہ کرے۔ روبینہ نے دھاگا لے لیا، اسے دوپٹے کے پلو سے باندھ لیا اور روتی آنکھوں کے ساتھ بزرگ کا شکریہ ادا کر کے مولوی امانت علی کے ساتھ واپس لوٹ آئی۔ جب وہ گھر پہنچی تو بیٹی کو کچن میں کام کرتے دیکھا، جو برتن دھو رہی تھی اور درست حالت میں تھی۔ روبینہ نے بیٹی کو سینے سے لگایا اور بولی تم ٹھیک ہو نا بیٹی؟ مجھے کیا ہوا تھا امی؟ اور پھر امی آپ اتنی صبح کہاں چلی گئی تھیں؟ میں تو پریشان ہو گئی تھی، شاید نماز کے بعد میری آنکھ لگ گئی تھی، میں کچھ دیر کے لیے سو گئی تھی۔ روبینہ نے بیٹی کا ماتھا چوما اور کہنے لگی یہ دھاگا لو اور اسے اپنے گلے میں پہن لو۔ یہ کہاں سے لائی ہو اماں؟ ایک بزرگ ہیں، انہوں نے دیا ہے، اگر کسی پر کوئی سایہ آ جائے یا کسی آسیب کا جن کا شکار ہو جائے تو اس دھاگے میں اس کے لیے شفا ہے۔ بینش ماں کی بات سن کر حیران ہوئی اور بولی لیکن ماں مجھے کیا ہوا؟ نماز پڑھتے وقت ایک سایہ دیکھا تھا تو ڈر گئی تھی۔ اور اتنا کہہ کر وہ ذہن پر زور ڈال کر کچھ سوچنے لگی لیکن اسے کچھ یاد نہ آیا۔ روبینہ نے دھاگا اس کے گلے میں ڈال دیا اور محبت سے بولی بیٹی تم پر کسی جن کا سایہ پڑ گیا تھا، تم آسیب زدہ ہو گئی تھی، یہ دھاگا دینے والے بزرگ نے بتایا ہے۔ وہ کہہ رہے تھے کہ جو بھی تمہیں تنگ کر رہا ہے اس سے وہ نمٹ لیں گے، اور اب انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ ہر نماز کے بعد درود شریف اور چاروں کل کثرت سے پڑھا کرو، اللہ بہتر کرے گا۔ بینش نے گہری سانس لی اور بولی مجھے تو بس اتنا یاد ہے کہ نماز پڑھتے وقت جب اٹھنے لگی تھی تو میں ڈر گئی تھی، ایسا لگا تھا جیسے کوئی سایہ سا سامنے سے گزرا ہو۔ پھر میں نے آپ کو بتایا، آپ نے مجھے تسلی دی۔ پھر مجھے یاد ہے میں کچن میں چائے بنانے گئی تھی اور وہ سایہ مجھے چائے پینے کے دوران بھی نظر آیا تھا۔ میں ڈر کر کمرے میں آ گئی تھی، میں بستر پر بیٹھ گئی تھی، پھر کیا ہوا مجھے یاد نہیں، شاید میں سو گئی تھی۔ آپ نے مجھے تسلی دی تھی نا کہ یہ میرا وہم ہوگا۔ اچھا بیٹا کوئی بات نہیں، تمہیں یہ جن زیادہ تنگ نہیں کرے گا۔ مغرب کی نماز پڑھنے کے بعد ہم دونوں ماں بیٹی اس نیک بزرگ نور دین کے پاس چلیں گے کیونکہ انہوں نے بلوایا ہے۔ تب بینش نے سر ہلا دیا۔ دوپہر کو جب روبینہ کا خاوند کرم دین گھر آیا تو بیوی نے اپنے شوہر کو گھر میں ہونے والے حالات سے باخبر کیا تو وہ پریشان ہو گیا۔ بیوی نے شوہر کو بہت زیادہ پریشان دیکھا تو کہنے لگی پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، مولوی امانت علی نے جس نیک بزرگ کا پتہ بتایا تھا وہ بہت پہنچے ہوئے بزرگ ہیں، انہوں نے تسلی دی ہے کہ وہ خود سب کچھ سنبھال لیں گے۔ ایک باپ اپنی جوان بیٹی کے بارے میں اس قدر خوفناک باتیں سن کر پریشان ہو گیا۔ وہ اللہ سے دعا کرنے لگا کہ تو ہی رحیم اور کریم ہے، میری بیٹی کو شفا دے، وہ تو بہت معصوم ہے، اس کی جان اس جن سے چھڑوا دے۔ روبینہ کا شوہر اس سے کہنے لگا کیا مغرب کے وقت میں بھی تم لوگوں کے ساتھ ان بزرگ کے پاس چلوں؟ نہیں ایسی کوئی بات نہیں، آپ فکر مت کریں، میں بینش کو لے جاؤں گی۔ پھر شام کو مغرب کی نماز پڑھنے کے بعد روبینہ نے بیٹی کو تیار کیا، اللہ کا نام لے کر گھر سے نکل گئی۔ بینش کا باپ گھر میں ہی تھا، اس نے پھر اپنے رب سے اپنی بیٹی کے لیے دعا کی۔ ادھر دونوں ماں بیٹی سروں پر اپنی اپنی چادر لیے باوضو ہو کر اس نیک ہستی کے پاس جا پہنچی۔ دعا سلام کے بعد دونوں بادب ہو کر سامنے بیٹھ گئیں۔ نور دین نے بینش کی طرف بغور دیکھا اور مسکرا کر کہنے لگے تم تو بہت پیاری اور نیک بچی ہو، اس کمبخت نے خواہ تم کو پکڑ لیا۔ بہرکیف ہم نے یہ ایک تعویذ تیار کیا ہے، اسے صاف چمڑے میں جڑوا کر بازو پر باندھ لو، وہ اب تمہارے قریب نہیں آئے گا۔ پھر انہوں نے آنکھیں بند کر کے کچھ پڑھا اور پھر آنکھیں کھول کر بینش پر پھونک ماری اور کہنے لگے جاؤ بیٹی، اللہ تمہاری حفاظت کرے گا، اس کے پاک کلام میں بہت طاقت ہے۔ پھر دونوں ماں بیٹی نے بڑے ادب سے بزرگ کو سلام کیا اور گھر واپس آ گئیں۔ گھر آنے سے پہلے روبینہ نے ایک موچی سے بزرگ کے دیے ہوئے تعویذ کو چمڑے میں بند کروا لیا، راستے میں ہی بیٹی کے بازو پر باندھ دیا۔ جب دونوں گھر پہنچی تو دینو بینش کا باپ بےتابی سے بولا کیا سب کچھ ٹھیک ہو گیا ہے؟ ہاں سب ٹھیک ہوگا، روبینہ نے شوہر کو تسلی دی۔ رات کا کھانا تینوں نے مل کر کھایا۔ عشاء کی نماز کے بعد بینش سونے کے لیے اپنے کمرے میں آئی۔ پھر شاید آدھی رات کو اس کی آنکھ کھلی، اسے ایسا لگا جیسے اس کی گردن پر کسی کا ہاتھ آیا ہو۔ اس نے گھبرا کر آنکھیں کھول دیں۔ گھپ اندھیرے میں روشن دان سے چاند کی روشنی کمرے میں آ رہی تھی جس سے کمرے کی ہر شے نظر آ رہی تھی۔ حیرت انگیز بات یہ ہوئی کہ اس کے سامنے ایک نوجوان کھڑا تھا۔ کون ہو تم؟ بینش گھبرا کر بستر سے اٹھ گئی کیونکہ اس کا پورا وجود کانپ اٹھا تھا۔ میرا نام زباٹ ہے اور میں ایک جن ہوں، یہ دھاگا جو تم نے گلے میں پہن رکھا ہے مجھے دے دو، پھر میں چلا جاؤں گا۔
بینش جو خوفزدہ ہو کر کانپ رہی تھی بولی، نہیں، یہ میں نہیں دوں گی، تو پھر میں تمہیں مار ڈالوں گا۔ زبارٹ نے اسے خوفناک انداز میں دھمکی دی۔ بینش پوری جان سے لرز اٹھی۔ اس کا ہاتھ دھاگا اتارنے کے لیے گریبان تک گیا تھا کہ اس کے کانوں میں ایک آواز ابھری، نہیں بیٹی، اس کو دھاگا اتار کر مت دینا، یہ تمہاری حفاظت کر رہا ہے۔ اور یہ آواز اس بزرگ کی تھی جو بینش نے صاف پہچان لی، لہٰذا اس کا ہاتھ گریبان تک جاتے ہوئے رک گیا۔ چلو جلدی کرو، اتارو اسے، سوچ کیا رہی ہو؟ زبارٹ جن نے غصے سے کہا۔ اس کا چہرہ سرخ ہو رہا تھا۔ بینش نے بزرگ کی آواز سن لینے کے بعد اپنے ارادے کو مضبوط کیا اور کہنے لگی، میں یہ دھاگا تمہیں نہیں دوں گی۔ تم میری جان لینا چاہتے ہو تو لے لو، کیونکہ یہ جان میرے اللہ کی امانت ہے، ہر شے پر وہی قادر ہے، اور بھاگ جاؤ یہاں سے ورنہ نقصان اٹھاؤ گے۔ کیوں بکواس کر رہی ہو؟ میں ایک جن ہوں، تمہارا چہرہ بگاڑ دوں گا۔ لا، یہ دھاگا اتار کر مجھے دے۔ تمہیں کہا نا نہیں دوں گی۔ زبارٹ نے اسے سخت نظروں سے گھورا اور بولا، تو بہت نقصان اٹھائے گی، تو میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ میرے پاس اپنے رب کے کلام کی طاقت ہے، اور میرا رب وہی ہے جس نے تمہیں بھی پیدا کیا ہے، ہر جاندار اور بے جان شے کو اسی نے ہی پیدا کیا ہے۔ وہ میرا رب پوری دنیا کا رب ہے۔ جا، چلا جا اور میرا پیچھا چھوڑ دے، یہ دھاگا تو میں نہیں اتاروں گی۔ زبارٹ نے اسے گھورا اور غائب ہو گیا۔ بینش نے ایک گہری سانس لی۔ وہ سمجھ گئی کہ جن اس سے شکست کھا گیا ہے، اور سمجھ گیا ہے کہ اس کی دال یہاں نہیں گلے گی۔ اس نے اپنے گھر والوں کو نہیں اٹھایا۔ اسے بزرگ کے الفاظ یاد آ رہے تھے جو انہوں نے کہے تھے کہ بیٹی، اسے دھاگا مت دینا، کیونکہ یہی دھاگا تمہاری حفاظت کر رہا ہے۔ بینش مسکرا پڑی۔ وہ سمجھ گئی کہ پاک کلام نے اس جن سے اس کی جان بچا لی۔ وہ اسی وقت اٹھی، اس نے وضو کیا اور 2 نفر شکرانے کے پڑھنے کے لیے کمرے میں جائے نماز بچھائی۔ جو لوگ اللہ پر ایمان رکھتے ہیں، اس کے کلام پاک کو پڑھتے ہیں، وہ ہمیشہ حفاظت اور فائدے میں رہتے ہیں۔